लड़ाई कौम के लिए है, कुर्सी के लिए नहीं, क्या कहेंगे आप? देखिए, सबसे पहले मैं इल्तिजा करता हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि ये सारी जो खेल खेल रहे हैं बराबर 96 से लेकर आज तक, बल्कि मैं बोलूँगा 1953 से लेकर आज तक, शेख साहब की गिरफ्तारी से लेकर आज तक जो वो घिनौने खेल खेल रहे कश्मीरियों के साथ, वो बंद करें। नरेंद्र मोदी से भी कह रहा हूँ, कांग्रेस की सोनिया गांधी से भी कह रहा हूँ कि खुदा के लिए आप कश्मीर को जो है वो अकेला छोड़ दो। मुझे एक बात बताइए, बेशक किसी हर जो लीडर हमारा है उसको जेल से छोड़ा जाना चाहिए, चाहे वो हुर्रियत के जितने भी रहनुमा हो, चाहे कश्मीर के कितने भी रहनुमा हो। जो केस रशीद साहब के खिलाफ है वही केस आसिया अंद्राबी के खिलाफ है, वही केस यासीन मलिक के खिलाफ है, वही केस नईम खान के खिलाफ है। उन सारे लोगों को भी आप रिलीज करिए, उनके घर वाले भी तड़प रहे हैं उनके लिए। ये मैं बात कह रहा हूं कि मैंने आपको बारहा कहा कि 2 साल पहले जो हमने बयान दिया, हम आज भी उस पर साबित कदम खड़े हैं, क्योंकि ये बात फारूक अब्दुल्ला को बहुत अच्छी तरीके से पता होगी कि आज के ज़िमन में क्या हो रहा है। आज जिस तरह एआईपी पार्टी को इस्तेमाल किया जा रहा है दिल्ली वालों के जरिए, इसी तरह 1996 में ऑन अ प्लेटर गवर्नमेंट वाज गिवन टू डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। एनसी ने ऑटोनॉमी रेजोल्यूशन लाया, उसको डाइल्यूट करने के लिए दिल्ली वालों ने पार्टी बनाई पीडीपी। 3.5 करोड़ रुपया उस वक्त मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब को दिया, पार्टियां तोड़ी, पीपल्स कॉन्फ्रेंस में से लोग निकाले, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस में से लोग निकाले, पीडीपी में डाल दिए। आज मुझे बताइए जावेद, मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं सिर्फ छानपुरा असेंबली हल्के से, क्यों? मेरी पार्टी रजिस्टर्ड नहीं है इलेक्शन कमीशन में, एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं लग सकता है। अगर कल को मैं 10 या 15 कैंडिडेट खड़े करता हूं, वो कैंडिडेट्स पे एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं लगेगा, कल को मैं उनका जिम्मेदार होगा अगर वो बीजेपी को सपोर्ट करेंगे। आपको मालूम है डीडीसी इलेक्शंस जब उन्होंने मेरे नाम पे लड़े उस पॉलिटिकल पार्टी ने, उसके बाद मुझे मालूम पड़ा कि इन्होंने अपने डीडीसी कैंडिडेट्स किस तरह बेचे अपनी पार्टी को, अल्ताफ बुखारी को और सजाद लोन को, जो उस वक्त की बी टीम थी बीजेपी की। मैंने बारहा ये कहा जो एआईपी पार्टी है इसीलिए मैंने छोड़ी क्योंकि उसको दिल्ली वाले इस्तेमाल कर रहे हैं। जावेद, आपसे मेरा एक सवाल है, अगर कल को एआईपी पार्टी की कैंडिडेट कोई उनके डिसीजन के बरक्स बीजेपी को सपोर्ट करते हैं, तो एआईपी के पास क्या वो प्रोप्राइटी होगी उनको रोकने के लिए? क्योंकि उनकी पार्टी तो रजिस्टर्ड नहीं है, उनका कोई कॉमन सिंबल नहीं है, एंटी डिफेक्शन लॉ उन पे लगेगा नहीं। महबूबा मुफ्ती भली बात ही समझती है कि आज एआईपी को किस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि उसकी पार्टी भी तो इसी तरह बनाई गई। इसलिए मैं दिल्ली वालों से कह रहा हूं, हमें दिल्ली के एजेंटों से कोई लेना देना नहीं है, ना हमें इस्लामाबाद के एजेंटों से लेना है। सुनिए मेरी बात, ना मुझे पाकिस्तान की जरूरत है, ना मुझे हिंदुस्तान की जरूरत है। जो इनकी एजेंसियां हैं वो अपना काम दिल्ली और इस्लामाबाद में करें। कश्मीरियों की जो सियासत है उसको ऑर्गेनिकली डेवलप होने दे। जो कश्मीर की सियासत थी, 1929 में रीडिंग रूम पार्टी बनी, उस पर कभी किसी ने इल्जाम नहीं लगाया या आईबी ने बनाई, उस पर कभी किसी ने इल्जाम नहीं लगाया आईएसआई ने बनाई। जावेद, मेरा मंशूर जो है, जिस वक्त मैंने पॉलिटिकल पार्टी फ्लोट की, मेरा मंशूर इन ब्लैक एंड व्हाइट आपने देखा एक हफ्ते के बाद। इन पार्टियों के मंशूर कहां थे आज तक? आज वोट लेने से पहले कितना इस्तेसाल करेंगे कश्मीरी कौम का? 2 लाख नौजवान हमारे कब्रिस्तान पहुंच गए। मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कह रहा हूं, अगर रशीद साहब को छोड़ना जरूरी है, आप छोड़ दीजिए उनको, मेरी कोई उनसे पर्सनल दुश्मनी नहीं है, मगर शबीर शाह को भी छोड़ दीजिए, नईम खान को भी छोड़ दीजिए, कासिम फोक्टू को भी छोड़ दीजिए। क्या उन लोगों ने क्या किया? 20-20, 30-30 साल वो जेल में रहे हैं, अब तो खुदा राम को छोड़ दीजिए, उनके बच्चे नहीं है। सरजान बरकाती, जिनका असली नाम जो है सरजान अहमद वगे है, सरजान अहमद वगे की बीवी भी जेल में है, सरजान वगे भी जेल में है, उनको छोड़ दीजिए, उनके बच्चे तड़प रहे हैं उनके लिए। ये कब तक आप इन पॉलिटिकल प्रिजनर्स को दिल्ली इस्तेमाल करते रहेगी? सरजान वगे को पहले पर्चा श्रीनगर से भरना था, फिर उनका शुपियन वाला जो था पर्चा वो रिजेक्ट हो गया, फिर कौन उनसे खाली बीरवा और गांधरबल में ही कागज भरवा रहा है? अगर सरजान वगे के इतने हमदर्द हैं लोग, तो सरजान वगे लंगेट की सीट क्यों नहीं लड़ेगा? मैं सरजान अहमद वगे के लिए अपनी सीट वकेट करता, मगर वो लास्ट मोमेंट पे, अब यहाँ पे नॉमिनेशन की जो प्रोसीजर है वो खत्म हो चुका है। लेट सरजान वगे फाइट आइदर फ्रॉम गुलबर्ग सीट और फ्रॉम लंगेट सीट। आई एम चैलेंजिंग हिज सो कॉल्ड वेल विशर्स। अगर वो सही में सरजान बरकाती के वेल विशर्स है, ही शुड फाइट फ्रॉम आइदर गुलबर्ग सीट और लंगेट सीट। मैं भी देख लूंगा जो लोग उनके इतने हमदर्द बनते हैं वो असली में कितने हमदर्द हैं। इंजीनियर रशीद का हाल ही में एक बयान सामने आया है, कहा है कि वी विल फाइट फॉर पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, नॉट फॉर चेयर। उमर अब्दुल्ला को भी तंज कसा है उन्होंने। उनका मंशूर क्या है? उन्होंने मेरा मंशूर आज भी आपके सामने है, जिसमें लिखा है कि सब नारों पे एक ही बारी, हक हमारा राय शुमारी। उनका मंशूर क्या है? मैं रशीद साहब से मोहब्बाना गुजारिश करना चाहता हूं, कहीं लोगों को ऐसा ना लगे आपके और मेरे बीच में कोई पर्सनल रंजिश है। ना मेरी फारूक अब्दुल्ला के साथ कोई जमीन की लड़ाई है, ना मेरी उमर अब्दुल्ला के साथ कोई लड़ाई है।
نہ ہی میری محبوبہ مفتی کے ساتھ کوئی پرسنل رنجش ہے. ہم اگر ان کے خلاف ہے وہ اس لیے خلاف ہے کیونکہ یہ دن کے اجالے میں ایک بات بولتے ہیں اور رات کے اندھیرے میں اس کے برعکس کرتے ہیں. محبوبہ مفتی نے ووٹ مانگے بی جے پی کے خلاف اور جا کے پھر بی جے پی کے ساتھ بیٹھ گئی. وہی کام آج رشید صاحب بھی کر رہے ہیں. آپ نے اپنی سیاست بنائی رائے شماری کے نام پہ, آج اس کا ذکر ہی نہیں ہے کوئی منشور میں. آپ کی پارٹی نے جو مینیفیسٹو آگے کیا, نہ آپ کی پارٹی رجسٹرڈ ہے اور آپ 30-30 40-40 کینڈیڈیٹ اٹھا رہے ہیں جن پر اینٹی ڈیفیکشن لا لگے گا نہیں الیکشن کمیشن کا. آپ کی پارٹی رائے شماری کی بات کرتی تھی, آج اب رائے شماری کی بات نہیں کرتے اور آپ بولتے ہیں کہ ہم مسئلے کشمیر کی بات کریں گے. بھئی پچھلے 5 سال سے جاوید خدا را مجھے بتاؤ, ذمہ داری تو ان پر عائد ہوتی ہے جو جیل کے باہر تھے. جو جیل کے اندر تھے ان کے پاس تو بہت بڑا ایکسکیوز تھا. ان کے پاس یہ ایکسکیوز تھا کہ ہم جیل کے اندر ہیں, ہم کچھ نہیں کر پائے. جب یہاں بلڈوزر آئے, رشید صاحب کی پارٹی کہاں تھی؟ جب نوہٹا میں, گوجوارہ میں یہاں ہماری بچیاں سڑکوں پہ بیٹھی تھی سمارٹ میٹر کے نام پہ, ظلم کے نام پہ, ان کو بچانے کون گیا؟ جب یہاں حیدرپورہ میں انکاؤنٹر ہوا, مسلم منیر کی ہلاکت ہوئی, کنن پوش پورہ میں عبدالرشید ڈار کی ہلاکت ہوئی. عبدالرشید ڈار تو ہمسایہ ہے رشید صاحب کا. عبدالرشید ڈار کنن میں رہتا ہے, کنن گاؤں میں رہتا ہے, کپوارہ ضلع میں رہتا ہے. اس کی لاش نکالنے کے لیے اس کے بھائی کو 10 بار شیوا نشائی کے دروازے پہ کیوں آنا پڑا؟ یہ باتوں کا جواب مجھے ان کی پارٹی دے دے. میں خدا را ان سے کہتا ہوں, میرے کوئی کسی زمانے میں ان کے ساتھ پرسنل کوئی ایکویشن تھی, پرسنل رشتے تھے. آج انہی کا پاس و لحاظ رکھو, مت کھیلو کشمیری قوم کے ساتھ. یہ قوم تھک گئی ہے, پٹ گئی ہے. ہر دن میں کیمپین کے لیے جاتا ہوں, ہر دن میں یہ سنتا ہوں کہ 40-50 سال سے ہم دھوکے کھا رہے ہیں, کوئی لیڈر ہمارے جو ہے پیمانوں پہ کھڑا نہیں اترتا ہے. کہاں ہے پچھلے 5 سال سے رشید صاحب کا مینیفیسٹو؟ اچانک الیکشن سے ہی پہلے کیوں ہونا ہے ان کو ایکٹیویٹ؟ اور میں نے یہ بات 2 سال پہلے بولی ہے کیونکہ میں جان گیا تھا جس طرح انہوں نے ڈی ڈی سی کاؤنسل الیکشن میں مدد کی. اور یہ میری بات لکھ کے رکھ دو, چھانپورہ میں اے آئی پی کا کینڈیڈیٹ کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے, وجہ کیا ہے؟ کیونکہ رشید صاحب اور الطاف بخاری کی الائنس بہت سالوں سے چل رہی ہے. وہ تبھی چل رہی ہے جب اس کا میں نے بانڈا پھوڑ دیا اور میں اس پارٹی سے باہر نکل گیا. رشید انجینئر از گوئنگ ٹو ہیلپ دلاور میر ان رفیع آباد, ہی از گوئنگ ٹو ہیلپ حسن میر ان ٹنگ مرگ, اینڈ ہی از گوئنگ ٹو ہیلپ الطاف بخاری ان شانپورہ اینڈ اوڈی ایز ویل. یہ سب سمجھ لے, اگر گورنمنٹ آف انڈیا چاہتی ہے جموں کشمیر کی سیاست صاف و شفاف رہے, خدا کے لیے ایجنسیوں کو بولو, خدا کے لیے اپنے آرمی کو بولو, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بولو, سیاست میں مداخلت مت کرو, مت پی ڈی پی جیسی پارٹیاں دوبارہ بناؤ, مت جس طرح آپ نے پی ڈی پی سے کیا اختلافات ہے؟ پی ڈی پی کیوں بری پارٹی ہے؟ بنائی ہے گورنمنٹ آف انڈیا نے, اٹل بہاری واجپئی اڈوانی نے بنائی ہے. آٹونومی ریزولوشن کو آنے کے بعد فاروق صاحب کو انہوں نے 96 میں آن اے پلیٹر ہی واز گیونگ دا گورنمنٹ. اس نے کون سا الیکشن لڑا ہے؟ الیکشن تو میں نے لڑا ہے. جب 2-2.5 مہینے پہلے ہم نے پارلیمنٹ الیکشن لڑا, جوتے گھس جاتے ہیں جاوید صاحب. جس کانسٹیٹوینسی میں ہوں وہاں 1-1.5 لاکھ ووٹر ہے, قریباً 30 سے 40 ہزار گھر ہے. ڈور ٹو ڈور جانے میں نوجوان جو ہے ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں. انہوں نے کب ووٹ لیے ہیں؟ یہ تو بائیکاٹ کے مزے لیتے تھے. 1000 ووٹ پہ ان کے لوگ ایم ایل اے بنے ہیں. جماعت اسلامیہ رمن مٹو کون ہے؟ رمن مٹو جو کانگریس کا ایم ایل اے بنا ہبا قدل سے ایک زمانے میں, 1000 ووٹ لیے انہوں نے. جماعت اسلامیہ اب آ رہی ہے اور بڑے پیمانے پہ آ رہی ہے. جماعت اسلامیہ کے بارے میں بھی ان کے خلاف بھی آپ نے بیان دیا تھا. میں نے اذان ہو رہی. جی